billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. This is Asif Hassan, the English language trainer and the educationist. Welcome to my channel. Right after my previous video. Today I'm going to discuss with you some of the very important issues regarding PST and JEST. Today I'm going to mention in my video District East, where I personally visited and I what may call it watched the situation right there. The situation seemed to be very terrible. Because most of the candidates were found they are being complained about this particular district. So it's a district of the east I'm discussing today. ये ईस्ट का इलाका है, डिस्ट्रिक्ट ईस्ट कहलाता है और particularly some of the candidate they were absolutely worried about their what may call it problem. हुआ ये कि मसला ये हुआ इधर के डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में कि बहुत से कैंडिडेट सुबह से आए हुए थे और यकीनन आपको पता है कि रश कितना है, बड़ी तादाद में लोग आते हैं फ़ाइल्स जमा कराने के लिए और फ़ाइल्स जमा कराना एक कोई आसान काम नहीं, बहुत ही टफ काम है. इट्स गोना बी नॉट लेस देन एनी हार्ड नट टू क्रैक. और ये सिचुएशन ऐसी थी कि इसमें जो है वो पर्सनली मैं वहाँ पर मौजूद था क्योंकि बेसिकली आई हैव अ टेंडेंसी आई टेंड टू विजिट डिफरेंट एरियाज़. मैं टाइम टू टाइम जो है मुख्तलिफ एरियाज़ में विज़िट करता हूँ बिकॉज इट्स गोना बी वेरी कंजनाइल फॉर द स्टूडेंट और द कैंडिडेट्स एज वेल. तो मेरी ये प्रायोरिटी होती है कि मैं कोशिश करूँ कि अपने जितने भी व्यूवर्स हैं, अपने जितने भी मेरे कैंडिडेट्स हैं जो अप्लाई कर रहे हैं इस जॉब के लिए, तो उनके साथ ताउन भी करूँ, उनकी वीडियो भी शेयर करूँ. तो बहुत से कैंडिडेट्स से मैंने राय ली तो उन्होंने बताया कि भाई अब हम सुबह से आए हुए हैं और इस वक्त जो है वो तकरीबन 1:30 से 2 का टाइम था. उस वक्त जो है वो कैंडिडेट्स को मना कर दिया गया कि आपकी फ़ाइलें नहीं ली जाएंगी. तो इस तरह की चीज़ें करना कुछ मुनासिब नहीं लगा मुझे. जब मैंने देखा कि ये सिचुएशन इस तरह की हो गई है कि वो फ़ाइल लेने के लिए तैयार नहीं. भाई फ़ाइल जमा करें, आपका फ़र्ज़ बनता है और सेक्रेटरी तालीम की तरफ से भी ये कहा गया है कि आप फ़ाइल जमा करें. तो ये शिकायत मुसलसल आ रही हैं जिस पे जो है वो मैंने नोटिस लिया और बहुत से लोग भी वहाँ पर मौजूद थे, उन्होंने भी देखा कि ये सारी सिचुएशन इस तरह की चल रही है. तो इस तरह की सिचुएशन नहीं चलेगी. देखें वहाँ पर DEO साहब जो है वो बैठे हुए हैं ऑफिस में और जनाब उसके बाद जो है वो कुछ लोगों ने बोला कि अभी हम जमा नहीं करेंगे, अभी हम नमाज़ पढ़ने जाएंगे. ठीक है, नमाज तो सबसे ज़्यादा अहम है, लेकिन जो लोग आए हुए हैं उनको आप कम अज़ कम डिमोरलाइज तो ना करें ना, उनकी फीलिंग्स से ना खेलें, उनके जज्बात से ना खेलें. कम अज़ कम नमाज़ पढ़ने के बाद आप ये तो कह देना कि हम नमाज के बाद आपका जो है वो आपकी फ़ाइल जमा कर लेंगे. लेकिन वहाँ पर हुआ ये कि ये डिस्ट्रिक्ट ईस्ट का इलाका, वहाँ पर ये हुआ कि कुछ कैंडिडेट्स यकीनन बहुत ज़्यादा अफसुर्दा नज़र आए और बहुत से लोग कैंडिडेट्स ने जो है वो शोर मचाना शुरू कर दिया. अब जब शोर मचा तो यकीनन वो बात जो है वो शोर मचने के बाद वो मामला जो है वो DEO साहब के कमरे तक गया. कमरे तक मतलब वो वहाँ पहुँच गए और वहाँ पर वो एहतजाज करना शुरू हो गए. बोलने लगे कि भाई हम सुबह से आए हुए हैं और अब हमें कहा जा रहा है कि हम नमाज़ पढ़ेंगे और अब फ़ाइल जमा नहीं होगी, हम नमाज़ पढ़ेंगे, टाइम ओवर हो गया है, ये हो गया है, वो हो गया है. तो लोगों ने जब एहतजाज किया तो फिर फाइनली मजबूरन इन लोगों को जो है वो फ़ाइल्स जमा करनी पड़ गई. लेकिन मैंने ये सब चीज़ देखी तो मुझे ये बात मेरे जहन में आई कि देखें हमारे जो गवर्नमेंट सेक्टर में मामलात हैं उसमें जो है ना सबसे ज़्यादा पहले तो इनको वेलकम करना चाहिए कैंडिडेट्स को, क्योंकि कैंडिडेट्स कोई फालतू नहीं है, उनके पास फालतू टाइम नहीं है, ना वो फारिग हैं. उन्होंने इतनी ज़्यादा तालीम हासिल की है, कोई मास्टर्स करके आया हुआ है, कोई BEd करके आया हुआ है, कोई MEd करके आया हुआ है. उन्होंने जो पूरी ज़िंदगी जो है वो एजुकेशन में झक मराई नहीं है, उन्होंने मेहनत की है. मेहनत का सिला उनको इस तरह मिलना चाहिए कि उनको आप वेलकम करें. ये जितने भी अनपढ़ जाहिल गंवार किस्म के लोग डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में जो भर्ती किए गए हैं, इनको अपॉइंट किया गया है, इनको बात करने की तमीज़ नहीं है कि किस तरह बात की जाती है. और ये चीज़ें मैं देखने के बाद हैरान रह गया. आई वॉज एस्टॉनिश्ड टू सी ऑल सच थिंग्स राइट देयर एंड हैविंग सीन. देखने के बाद मैंने सोचा कि भाई वाकई में बहुत सी जगहों पर ऐसे मामलात होना जो है वो रोज़मर्रा का मामूल होगा. और हमारा प्रोविंस कितना बड़ा है, बहुत बड़ा सूबा है, नो डाउट. राइट आफ्टर पंजाब स्टेट इज सेकंड. यू कैन से दैट प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान विच इज़ कंसिडर्ड टू बी द लार्जेस्ट. अब यहाँ पे मैं बात करूँगा कि ऐसी चीज़ें जब होती हैं तो यकीनन कैंडिडेट्स जो है वो बहुत ज़्यादा तैश में भी आ जाते हैं. जब तैश में आए तो फिर आखिरकार उन नालायकों को जो है वो विड्रॉ करना पड़ा और आखिरकार उनको ये सोचना पड़ा कि भाई ठीक है
اب ہم جمع کر ہی لیتے ہیں. لیکن بات کہاں تک گئی؟ ڈی ای او کے آفس تک چلی گئی. یعنی ڈی ای او کے روم تک وہ پہنچ گئے کینڈیڈیٹس، اور انہوں نے وہاں جا کر جو ہے وہ دے ور چینٹنگ سلوگن کہ ہماری فائلز جمع کریں، فائلز جمع کریں، فائلز جمع کریں. تو اس طرح کی باتیں جب انہوں نے کی تو آخرکار فائنلی ہوا یہ کہ آخرکار ڈی ای او صاحب نے کہا کہ بھائی یہ تو جان ہی نہیں چھوڑنے والے، فائل ہیں جمع کر لو. تو لہٰذا دیکھیں ہمارے ملک کا سسٹم یہی ہے کہ یہاں پر جب تک اپنے رائٹ کے لیے کوئی بولتا نہیں ہے، جب تک چیزیں نہیں ہوتی. تو یہاں پر یہی سارے معاملات ہیں. رائٹ فرام دا ورڈ گو پکچر کلیئر نہیں ہے. دیکھیں نا ساری پکچر جو ہے وہ مجھے تو کلیئر نظر آتی نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں نا کتنی یعنی جو وہاں پر کام کرنے والا اسٹاف ہے وہ کس طرح سے کام کر رہا ہے، جیسے ان کے اوپر کوئی بوجھ ہے، جیسے وہ تنخواہ نہیں لیتے، جیسے مفت میں کام کر رہے ہیں. تو اپنی روزی حلال کریں. میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ رہے گی جو بھی ڈی ای او صاحب کے دفتر میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کا فرض بنتا ہے کہ اپنی روزی روٹی کو حلال کریں اور اس طرح سے بےایمانی سے کام نہ کریں، اور لوگ جو آئے ہوئے ہیں ان کو ٹالرنس اپنے اندر پیدا کریں، اور لوگوں کو جو ہے وہ ان کو فیس کرنا سیکھیں. اتنے لوگ آئیں تو آپ کو تنخواہ ملتی ہے گورنمنٹ سے، گورنمنٹ آپ کو تنخواہ دیتی ہے. تو جب تنخواہ دیتی ہے تو آپ اپنی روزی جو آپ کا بریڈ اینڈ بٹر ہے جو آپ ارن کرتے ہیں وہاں سے، اس کو حلال کریں. اپنے بچوں کو بھی حلال کھلائیں، خود بھی حلال کھائیں، اس کو حرام نہ بنائیں. اور یہ جو نماز کا بہانہ ہے، نماز تو پہلی پرائیورٹی ہے، نو ڈاؤٹ. اسلام میں ہم سب کو پڑھنی چاہیے نماز. لیکن یہ کیا کہ نماز پڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ یہ بول رہے ہیں کہ آپ نہیں لیں گے. تو دھینگا دستی آپ لوگوں کی کہ نہیں لیں گے. یہ کوئی طریقہ ہے؟ آپ یہ بولیں ہم نماز پڑھنے جا رہے ہیں، نماز پڑھنے کے بعد آئیں گے اور آپ کی فائل جمع کریں گے. تو ہمیں 10 سے 15 منٹ جو ہے وہ بیسیکلی دے دیں. نماز میں اگر نماز تو فرض ہے ہم سب پہ فرض ہے، نماز پڑھنا چاہیے ہمیں. اور ہمیں تو 5 وقت نماز پڑھنی چاہیے، اور مشکل سے 45 سے 50 منٹ نہیں لگتے 5 وقت کی نماز میں. اگر دیکھا جائے اگر وقت نکالنے والا ہو تو ٹوٹل جو 5 نمازیں ہماری ہیں فرض جو ہم پہ ہیں، اس میں جو ہے وہ 45 سے 50 منٹ لگتے ہیں. تو وہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. نماز پڑھنا فرسٹ پرائیورٹی ہے. لیکن وہاں پر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نماز پڑھنے کے بعد جمع ہی نہیں کریں گے. یہ ڈسٹرکٹ ایسٹ میں اس طرح کے جو لوگ ہیں، اس طرح کا جو رویہ ہے ان کا کینڈیڈیٹس کے ساتھ، تو کینڈیڈیٹس کو بھی پتہ چلتا ہے کہ کس طرح کا جو ہے وہ یہ ایک قسم کا جو اسٹاف ہے وہ کس طرح سے برتاؤ کرتا ہے کینڈیڈیٹس کے ساتھ. تو یقیناً ان کو اپنے رائٹ کے لیے آواز اٹھانی پڑتی ہے. ہمارے ملک کا سب سے بڑا المیہ یہی ہے. تو میرا ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں انہوں نے بالکل صحیح کیا، اور وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ شور مچایا. شور کے بغیر تو اس ملک میں کوئی کام ہوتا نہیں ہے. تو لہٰذا میں آپ سب کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ اپنے رائٹ کے لیے فائٹ بیک کرتے ہیں، اور میں یہ کہنا چاہوں گا یو شوڈ کیپ فائٹنگ بیک. اینڈ یہ بہت ضروری ہے، اینڈ یہ اسی طرح ہونا چاہیے. تو لہٰذا میرا کہنے کا مقصد یہی تھا، اور میں یہ چاہوں گا کہ اسی طرح اپنے رائٹ کے لیے فائٹ بیک کرتے رہیں. جب تک فائٹ بیک نہیں کریں گے آپ کو آپ کا رائٹ نہیں ملے گا، کیونکہ یہ ملک جو ہے اس میں فائٹ بیک کے بغیر دیر از نو وے آؤٹ، کوئی راستہ نہیں. تو لہٰذا نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں آصف حسن جو ہے وہ راہ فلاح کے پلیٹ فارم سے حاضر ہوگا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.